नाज़रीन इकराम अस्सलाम वालेकुम। हमारी ख़ास पेशकश राह नजात में आपका तहे दिल से खैर मक़दम है। मैं हूँ अतहर सईद, आपका मेज़बान, आपके साथ इस पूरे 1 घंटे के सफ़र में। और नाज़रीन, आपके तमाम तर सवालात के जवाब देने के लिए हमारे साथ हमारी खुशबख्ती है कि मौलाना महमूद अहमद क़ासमी साहब स्टूडियो में जलवा अफरोज़ हैं, यहाँ पर तशरीफ़ फरमा हैं। हम उनका शुक्रिया अदा करते हैं। मारूफ़ आलिम दीन, मुफ़क्किर और दानिश्वर मौलाना महमूद अहमद क़ासमी साहब यहाँ तशरीफ़ लाए हैं। एक मरतबा फिर आपका शुक्रिया और आपका खैर मक़दम मौलाना साहब। नाज़रीन, राह नजात में हमारा आज का मौज़ू है अपने मामलात दुरुस्त करें। हज़रात, अल्लाह ताला ने उस दुनिया का निज़ाम कुछ इस तरह से मुरतब किया है, इस तरह से उसको तरतीब दी है कि हम सभी एक दूसरे पर कहीं ना कहीं किसी न किसी अंदाज में मुनहसिर हैं। बादशाह रियाया पर, रियाया बादशाह पर, मालिक अपने खादिम पर और खादिम अपने आका पर, अमीर गरीब पर और गरीब अमीर पर किसी न किसी अंदाज में मुनहसिर है। ऐसे में कहीं ना कहीं मामलात में किसी न किसी अंदाज में हक़ तलफ़ी हो जाया करती है और फिर लोग अपने मामलात दुरुस्त भी नहीं करते। और ये लम्हा फ़िक्रिया है क्योंकि इससे मुआशरे का निज़ाम कहीं ना कहीं उसमें खलल पड़ता है, मुआशरे का निज़ाम ख़राब होता है। तो अपनी बात का आगाज़ मौलाना साहब से यहीं से करते हैं। सबसे पहले मौलाना साहब से ये जान लेते हैं कि मौलाना साहब, मामलात के ताल्लुक़ से हम जानना चाहते हैं कि मामलात है क्या, इसका मफ़हूम क्या है? अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू, हामिदन व मुसल्लियन अम्मा बाद। नाज़रीन किराम, एक अरबी का मक़ूला हम तमाम लोगों के ज़ुबान ज़द है कि ताअवनु कल इख़वान व ताअमलू कल अजानिब, कि जब लोगों से मामलात करो तो अजनबियों की तरह करो और जब एक दूसरे की इमदाद करना हो, नुसरत करना हो तो भाइयों की तरह किया करो। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। तो मामलात हर वो चीज़ जिससे किसी का हक़ मुताल्लिक़ होता है, जी जी जी, और किसी का वक्त मुताल्लिक़ होता है, किसी की ड्यूटी मुताल्लिक़ होती है। हर ऐसे मामले को, हर ऐसे काम को मामलात में शामिल माना जाता है। जी जी। आक़ाए नामदार ताजदार बतहा मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मामलात की दुरुस्तगी और मामलात की सफाई पर बहुत ही ज़्यादा ज़ोर दिया है। बुखारी शरीफ जिल्द अव्वल की एक रिवायत है जिसमें नबी अलैहिस्सलाम ने अपने मामलात को दुरुस्त करने के खातिर लोगों को एक बनु इसराइल का वाक़या सुनाया जी, कि एक शख्स है, उसने किसी से कर्ज़ लिया, कर्ज़ लेने की ज़रूरत पड़ी तो वो दरिया पार करके दूसरी तरफ गया और अपने किसी मिलने जुलने वाले से 1000 दिरहम वो कर्ज़ लेकर के आया। मामला तय हो गया, अदायगी का वक्त तय हो गया और सारी बातें तय हो गई। उस शख्स ने अपनी ज़रूरत पूरी की और ज़रूरत पूरी करने के बाद फिर वो 1000 दिरहम देने के लिए वापस गया जी। तो देखा कि वहाँ जो कश्तियाँ चलती थीं दरिया अबूर करने के लिए, पार करने के लिए, वो कश्तियाँ बंद हैं। अब बेचारा बड़ा परेशान कि क्या करें, वक्त मुतय्यन आ चुका है और आज ये कर्ज़ हमको वापस करना था, लेकिन यहाँ कश्तियाँ बंद हैं। अगर मैं उसको वक्त मुतय्यना पर पैसे वापस न कर सका और न दिया तो उसका जो एतमाद है वो मुतज़लज़ल हो जाएगा और उसका एतमाद मुझसे उठ जाएगा। मैं क्या करूँ? बड़ा मुतफक्किर, बड़ा हैरान और परेशान रहा वो जी। बड़ी तगो दो किया। कुछ देर के बाद में उसको एक बात सूझी, एक पास में एक लकड़ी नजर आई उसको। उस लकड़ी को लिया, उसने चीरा और चीरने के बाद में वो जो 1000 दिरहम थे उसमें बीच में रखा और एक पर्चा रुका लिख करके उसको पैक किया। पैक करने के बाद में दरिया के हवाले कर दिया कि ये हो सकता है कि बहकर उस किनारे चली जाए और वो शख्स जो कर्ज लेने वाला है वो उधर आए, उसको ये पैसे मिल जाएं और मुझसे वो मुतमईन हो जाए कि मैंने वक्त मुतय्यना पर दे दिया जी। उधर कर्ज लेने वाला बेचारा उस टाइम पर आया कि भाई वो कर्ज लेकर आ चुका होगा और मैं वहाँ से कर्ज लूँगा और मैं अपने ज़रूरत पूरी कर लूँगा, लेकिन वो भी देखता है कि वहाँ कश्तियाँ बंद हैं। अब वो परेशान हुआ तो जाते जाते उसने सोचा कि यार ये सामने एक लकड़ी आ रही बहती हुई, तो कुछ नहीं मिला तो कम से कम ये लकड़ी ले लूं, उसको सुखा करके जलाने के काम आ जाएगा, खाना पकाने के काम आ जाएगा। इस गरज से उसने उस लकड़ी को उठा लिया, घर पे लेके गया, सुखाया। सुखाने के बाद जब चीरा उसको तो उसमें एक रोका मिला, कुछ पैसे मिले। बड़ा हैरान और परेशान हुआ कि अल्लाह बेहतर करे कि ये वही पैसा है जो मुझे अदा होने थे या कौन सा पैसा है।
اب وہ جس نے قرض لوٹانا تھا وہ روزانہ جاتا تھا اور کشتیوں کے شروع ہونے کا انتظار کرتا تھا. تو اتفاق سے کچھ دنوں کے بعد جب کشتیاں شروع ہو گئیں تو پھر وہ 1000 روپے لے کر کے دینار لے کر کے اور پھر وہ دریا کے اس پار گیا, وہ شخص سے ملا تو اس نے پورا واقعہ سنایا کہ جناب ہم نے ایسے ایسے ایک لکڑی دیکھی تھی, اس لکڑی کے اندر 1000 درہم تھے اور ایک رقعہ تھا, کیا وہ آپ ہی نے بھیجا تھا؟ انہوں نے کہا میں نے بھیجا تھا. اس لیے بھیجا تھا تاکہ وقت متعینہ پر آپ کو پیسہ مل جائے اور آپ کا جو اعتماد ہے وہ ہم سے متزلزل نہ ہو, خراب نہ ہو. تو معاملات کی صفائی کا دھیان دلاتے ہوئے نبی علیہ السلام نے لوگوں کو یہ واقعہ سنایا ہے. یعنی کتنی فکر مندی تھی کہ اگر کسی شخص سے ہم نے وقت ضرورت قرض لیا ہے تو اس کو وقت پر ادا بھی ہو جانا چاہیے. کسی نے ہمارے اوپر احسان کیا ہے تو اس احسان کا بدلہ بھی وقت مقررہ پر ہو جائے تو یہ بہتر ہے, اور اس کے لیے ہم کہیں نہ کہیں فکر مندی سے اپنے کام کو انجام دیتے ہیں. آپ نے قرض کا ذکر کیا مولانا صاحب, لیکن دور حاضر میں ہم دیکھتے ہیں کہ قرض اگر لے لیا تو وہ ہماری رقم ہو گئی, ہم واپسی کا سوچا بھی نہیں کرتے ہیں. پہلی بات ہے امانت میں خیانت عام طور پر کرتے ہیں. مولانا صاحب آپ کا اس پر بیان چاہیے کہ تو اس طرح کے جو معاملات ہیں تو اس کو کیسے درست کیا جائے. دیکھیے امانت پر خیانت یہ بھی بہت ہی اہم ترین مسئلہ ہے اور اس میں ہم تمام لوگ ملوث ہیں. اور اگر کوئی آدمی کسی کے پاس میں امانت رکھ دیتا ہے یا چھوڑ کے چلا جاتا ہے تو اس کو بھی حلال سمجھ کر کے لوگ استعمال کر لیتے ہیں. اس پر بھی ایک واقعہ یاد آ گیا, بہت ہی عبرت آموز واقعہ ہے لوگوں کے لیے. اللہ کے رسول نے 3 آدمیوں کا تذکرہ کیا ہے جو کسی غار میں پھنس گئے تھے اور انہوں نے اس غار سے نجات پانے کے لیے اپنے لیے دعا کیا تھا تو اللہ رب العزت نے وہ مشکل آسان کی تھی. اس میں سے ایک شخص کا میں واقعہ سنانا چاہتا ہوں. ایک مزدور ہے جس نے کسی کے پاس میں مزدوری کی ہے اور مزدوری کر کے وہ واپس چلا گیا اور صاحب معاملہ سے اس نے مالک سے مزدوری نہیں لی. اب ایک زمانہ گزر گیا, اس کا حالات کچھ آئے اور پریشانی آئی تو اس نے سوچا کہ میں واپس چل کر کے جہاں میں نے مزدوری کی تھی میں جا کر کے اپنی مزدوری لے لوں. تو واپس آیا, اس نے کہا کہ جناب ہم نے ایک زمانے میں آپ کیا مزدوری کی تھی اور ہماری دہاڑی آپ کے پاس میں رہ گئی تھی, میں نے کسی وجہ سے لیا نہیں تھا, اگر ہو سکے تو آپ مجھے وہ مزدوری دے دیں اور مجھے اس طرح کے ضروریات ہیں. تو اس شخص نے کہا کہ نہیں, مجھے یاد ہے, اچھی طرح سے یاد ہے کہ تم وہی شخص ہو, تمہاری مزدوری میرے پاس میں ہے. اس کو لے کے گیا ایک کھلیان وغیرہ کے اندر اور کہا کہ دیکھو یہ گھوڑے اور یہ خچہ اور یہ بکریاں, یہ تمام کی تمام چیزیں یہ تمہاری ہیں, تم لے کر کے جاؤ. وہ بڑا حیران و پریشان, اس نے کہا جناب میری مزدوری کا اور میری بیچارگی کا مذاق آپ نہ اڑائیں, میں تو صرف آپ سے مزدوری مانگنے کے لیے آیا ہوا ہوں اور آپ میرا مذاق اڑا رہے ہیں. اس نے کہا جناب میں مذاق اڑا نہیں رہا ہوں آپ کا, وہ جو آپ مزدوری چھوڑ کر کے گئے تھے جو بھی تھی رقم اس کو میں نے اپنے کاروبار میں لگا لیا تھا, اس کاروبار کی وجہ سے ذریعے سے یہ نفع ہوا ہے, اس نفع اور برکت کی بنیاد پر سارا مال تم دیکھ رہے ہو یہ سب تمہارا ہے اور تم لے کر کے یہاں سے جاؤ. وہ بیچارہ بڑی خوشی رضامندی کے ساتھ میں وہ سارے مال لے کر کے آیا. تو کچھ لوگ اس طرح کے بھی ہوتے تھے کہ مزدوروں کی مزدوری دے دیا کرتے تھے, اگر وہ نہیں لے کے گیا ہے اس کو اپنے کام میں لے کے آئے ہیں تو جو نفع ہوا ہے اس نفع کو بھی پورا لوٹا دیا کرتے ہیں. اور آج زمانہ یہ ہے کہ لوگ بات پہ مزدوروں کو گالیاں دیتے ہیں, جھڑک دیا کرتے ہیں, مزدوروں کی مزدوری مار لیا کرتے ہیں, وقت سے زیادہ کام لیا کرتے ہیں. تلفی ان کی کرتے ہیں. بیچارہ مزدور جو صبح سے لے کے شام تک اپنا پسینہ بہاتا ہے اور اپنے بچوں کو حلال روزی مہیا کرنے کے لیے تگ و دو کرتا ہے, 400 روپے کی 500 روپے کی مزدوری لوگ مار لیا کرتے ہیں. بات ہوتی ہے کسی اور ریٹ پر اور جب دہاڑی دینے کی بات آتی ہے تو کچھ اور دینے کی بات کرتے ہیں, یہاں تک کہ اس مزدور کو کئی بار دوڑاتے ہیں, دوڑانے کے بعد پھر جا کر کے کہیں اس کی مزدوری اس کو مل پاتی. صحیح بات ہے, اس کو ذہنی پریشانی دیتے ہیں, ذہنی ایذا پہنچاتے ہیں, اس کو جھڑک دیا کرتے ہیں, بری طریقے سے اس کو ڈانٹ دیا کرتے ہیں اور وقت پر پیسے نہیں دیتے ہیں. وقت پر پیسے دینے چاہیے, اخلاق سے پیش آنا چاہیے, اچھی زبان سے پیش آنا چاہیے, اس نے آپ کی کہیں نہ کہیں مدد کی ہے. مولانا صاحب صفائی کی اہمیت کیا ہے, معاملات میں صفائی کی اہمیت بھی بیان فرمائیں. دیکھیں معاملات کی صفائی کی اہمیت بہت ہی زیادہ ضروری ہے. اگر آپ کے اندر معاملات کی صفائی نہیں ہوگی
تو لوگوں کا یہ اعتماد اٹھ جائے گا، بھروسہ اٹھ جائے گا، آپ سماج کے اندر، معاشرے کے اندر بد اخلاق شمار ہوں گے اور لوگ آپ سے کنارہ کشی اختیار کرنا شروع کر دیں گے اور معاملات کی صفائی نہیں ہوگی تو دنیا کے اعتبار سے بھی اور آخرت کے اعتبار سے بھی آپ کہیں نہ کہیں اللہ کی طرف کے پکڑ اور اللہ تعالیٰ کی گرفت میں آنے والے بن جائیں گے۔ ایک مرتبہ نبی علیہ السلام کے پاس میں ایک جنازہ آیا تو آپ علیہ السلام نے پوچھا کہ اس کے اوپر کوئی دین ہے، قرض وغیرہ ہے، دینداری ہے؟ تو لوگوں نے کہا کہ نہیں اللہ کے رسول اس کے اوپر کوئی قرض وغیرہ نہیں ہے۔ تو آپ علیہ السلام آگے بڑھے، اس کی جنازے کی نماز پڑھا دی۔ اسی درمیان میں ایک اور جنازہ آیا تو آپ نے پوچھا کیا اس کے اوپر کسی کا قرضہ ہے؟ تو لوگوں نے کہا ہاں اللہ کے رسول ان کے اوپر قرضہ ہے۔ تو آپ علیہ السلام پیچھے ہٹ گئے اور کہہ دیا کہ تم لوگ اپنے اس بھائی کی جنازے کی نماز پڑھ لو، میں اس کی جنازے کی نماز نہیں پڑھاتا۔ کتنی سخت ترین بات ہے کہ نبی علیہ السلام ایک معاملے کی وجہ سے جنازے کی نماز نہیں پڑھا رہے ہیں، پیچھے ہٹ گئے ہیں اور کہہ رہے ہیں صحابہ کرام سے کہ تم لوگ اپنے بھائی کی جنازے کی نماز پڑھ لو۔ ایک صحابی ہے ابو قتادہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، وہ آگے بڑھے، فرماتے ہیں علیہ دین یا رسول اللہ، ان کا قرضہ میں نے اپنے ذمہ لے لیا ہے، میں ان کا قرضہ ادا کروں گا، دوں گا۔ تو پھر اللہ کے رسول نے فرمایا کہ ٹھیک ہے، اگر تم ان کا قرضہ اپنے ذمہ لے رہے ہو تو میں ان کی جنازے کی نماز پڑھانے کے لیے تیار ہوں۔ پھر آپ نے ان کی جنازے کی نماز پڑھائی ہے۔ یہاں رک کر کے میں ایک بات کی طرف توجہ دلانا چاہتا ہوں کہ مرنے والا مر گیا اور اپنے پاس جو مال میراث چھوڑ کے جا رہا ہے، لوگوں کو اس کے بٹوارے کی فکر ہوتی ہے، اس کی فکر نہیں ہوتی ہے کہ اس کے پیچھے کوئی قرضہ ہے یا نہیں ہے۔ شرعی بات یہ ہے کہ سب سے پہلے اس کے مال میراث میں سے اگر کوئی قرضہ ہے تو اس قرضے کی ادائیگی کی جائے، وہ اہم چیز ہے، وہ اہم چیز ہے، اس کی ادائیگی کی جائے اور ادائیگی کرنے کے بعد میں جو مال بچتا ہے پھر اس مال کو لوگوں کے اندر تقسیم کیا جائے۔ اس پر بھی لوگوں کی توجہ ہونی چاہیے۔ تو معاملات کی صفائی بہت ہی زیادہ ضروری ہے۔ اگر یہاں ہم نے اس دنیا کے اندر معاملات کی صفائی نہیں کیا اور خدا نخواستہ لقمہ اجل بن گئے تو پھر اس دن آخرت کے دن میں ہمارے اعمال دوسرے کو دے دیے جائیں گے اور پھر ہم خائب و خاسر ہو جائیں گے۔ صحیح بات ہے، ہر انداز میں اپنے معاملات کی صفائی کرتے رہنا بہت ضروری ہے۔ مولانا صاحب، اب ہم یہاں پر یہ جاننا چاہتے ہیں کہ حق تلفی کے نتائج کیا ہیں؟ حق تلفی کا جو نتیجہ ہے شرعی اعتبار سے بھی اور دنیاوی اعتبار سے بھی، اللہ رب العزت ایسے آدمی کی گرفت کرے گا، ایسے شخص کی پکڑ کرے گا اور آخرت میں ایسے لوگوں کو حدیث پاک میں فرمایا گیا کہ اتدرون من المفلس، کہ کیا تم جانتے ہو کہ مفلس کون ہے؟ تو اللہ کے رسول صحابہ کرام نے فرمایا کہ اللہ کے رسول مفلس وہ ہے جس کے پاس میں کوئی درہم اور دینار نہ ہو۔ اللہ کے رسول نے فرمایا کہ نہیں، مفلس میری امت کا وہ ہے جو قیامت میں آئے گا اور اس حال میں آئے گا کسی کو گالی دے رکھی ہوگی، کسی کو مارا ہوگا، کسی کو پیٹا ہوگا، کسی کی زمین دبائی ہوگی، کسی کا پیسہ لے لیا ہوگا، حالانکہ وہ نماز بھی پڑھتا تھا، روزی بھی رکھتا تھا، تمام اعمال کرتا تھا، اور آخرت میں قیامت کے دن اللہ رب العزت کیا کریں گے کہ اس کے نیکیاں لے کر کے دوسروں کو دے دیں گے اور جب نیکیاں ختم ہو جائیں گی تو دوسروں کے گناہ اس پر ڈال دیں گے، یہاں تک کہ وہ عذاب علیم کا، جہنم کا مستحق بن جائے گا۔ حق تلفی کرنے کا وبال اتنا سخت ہے کہ آپ کے سارے کیے کرائے پہ پانی پھر جائے گا۔ آپ سمجھتے ہیں کہ میں نماز بھی پڑھ رہا ہوں، روزے بھی رکھ رہا ہوں، حج بھی کر رہا ہوں، لیکن آپ نے ساتھ ساتھ کسی کو گالی بھی دیا ہے، مارا بھی ہے، جبر بھی کیا ہے، کسی کی زمین کو دبایا ہے، کسی کے پیسے آپ نے ہڑپ کر لیے ہیں، کسی کا مال آپ نے چرا لیا ہے، یہ تمام اعمال کیے ہوئے ہیں۔ یہ تمام کے تمام اعمال آپ کے ان تمام اعمال حسنہ پر بھاری پڑ جائیں گے اور وہ سارے معاملات اعمال حبط کر لیے جائیں گے، آپ سے سلب کر لیے جائیں گے، یہاں تک کہ آپ کے لیے عذاب علیم کا فیصلہ صادر ہو جائے۔ صحیح بات ہے، تو ہر انداز میں ہمیں حق تلفی سے گریز کرنا چاہیے، بچنا چاہیے اور اپنے معاملات درست کرتے رہنا چاہیے۔ مولانا صاحب، وہ لوگ جن کے لیے ویل یا پھر ہلاکت لفظ استعمال کیے جاتے ہیں، کیا یہ بھی اسی زمرے میں آتے ہیں؟ قرآن شریف کی ایک آیت ہے، عام کے سپارے میں ہے، وَيْلٌ لِّلْمُطَفِّفِينَ الَّذِينَ إِذَا اكْتَالُوا عَلَى النَّاسِ يَسْتَوْفُونَ۔ اس آیت کریمہ کے اندر خاص طور سے جو ناپ تول کے اندر کمی ہوتی ہے
اس واقعے کے اس معاملے کو بیان کیا گیا ہے، لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ جو ویل کا ایک وسیع ترین مفہوم ہے یا تطفیف کا جو ایک وسیع ترین مفہوم ہے، اس کے ساتھ میں ایک حق تلفی ہوگی اس کی، اور اس وسیع مفہوم کو مقید کرنا ہوگا۔ معاملہ یہ ہے کہ ہر وہ معاملہ، ہر وہ کام جس سے کسی کا حق متعلق ہوتا ہے اور کسی کی ضرورت اس سے متعلق ہوتی ہے، کسی کا حق اس سے وابستہ ہوتا ہے، اور آپ اس حق کی پامالی کرتے ہیں اور اس کے ادائیگی میں آپ کوتاہی کر رہے ہیں، تو یہ تمام کے تمام اسی زمرے کے اندر آئیں گے اور ہر ایسا آدمی اس ویل کا اور ہلاکت کا مستحق ہوگا۔ بہت مختصر میں جاننا ہی چاہتا ہوں کہ اپنے معاملات درست کیسے کریں؟ معاملات درست کرنے کا طریقہ یہ ہے کہ جب بھی آپ کوئی معاملہ کریں کسی سے تو بالکل صاف سیدھی بات کیا کریں، صفائی ہونی چاہیے، صفائی ہونی چاہیے معاملے کے اندر۔ یہاں تک کہ کسی سے اگر آپ قرض لیں تو اس قرض کے اندر یہ معاملہ بھی طے ہونا چاہیے کہ میں فلاں تاریخ کو یہ آپ کو پہنچاؤں گا، اور یہاں تک ہونا چاہیے کہ اس معاملے میں کسی کو آپ اپنا وکیل بھی بنا دیں، شریک کر لیں، گواہ بھی بنا دیں۔ اگر آپ کو لکھنا نہیں آتا ہے قرآن شریف کی زبان میں فَلْيَكْتُبْ بَيْنَهُمَا كَاتِبٌ بِالْعَدْلِ، تو انصاف پرور لوگوں کو بلا کر کے باضابطہ تحریر کروا لی جائے، لکھوا لیا جائے کہ بھئی ہم نے اتنا لیا ہے، انہوں نے اتنا دیا ہے، فلاں تاریخ کو یہ پیسے واپس ہونے ہیں۔ یہ تمام کے تمام معاملات طے ہونے چاہیے، تب جا کر کے ہم آپ اور سکون سے اطمینان کے ساتھ میں بیٹھیں۔ صحیح بات تو یہ ہے کہ معاملات کو درست کرنے کی سوچ آپ کے ذہن میں ہونی چاہیے کہ اگر قرض لیا ہے تو ہمیں وقت پر ادا کرنا ہے، کسی کی امانت ہے تو اس میں خیانت نہیں ہونی چاہیے، کسی کا اگر حق ہے تو اس میں حق تلفی نہیں ہونی چاہیے۔ اس طرح سے تمام معاملات جس کا آپ سے تعلق ہے، آپ کی صفائی اس میں بہت ضروری ہے۔ اس بات کا آپ خیال کریں کہ اگر مزدور کی مزدوری ہے تو وہ بھی وقت پر پہنچ جائے، کم نہ پہنچے، اس سے خوش اخلاقی کے ساتھ پیش آئیں۔ اس طرح جو بھی معاملات جس بھی نوعیت کے ہوں ان میں صفائی ہونا بہت ضروری ہے۔ بہت بہت شکریہ مولانا صاحب۔ دو کالر منتظر ہیں، عرشا صاحبہ غازی پور سے منتظر ہیں، اور اس کے علاوہ شاہین صاحبہ پیلی بھیت سے سوال پوچھنا چاہتی ہیں۔ عرشا صاحبہ خیر مقدم، آپ کا سوال پوچھیے۔ جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ۔ بتائیں بہن عرشا، کیا سوال ہے؟ جی پہلے تو مولانا صاحب کی خدمت میں دعاؤں کے لیے عرض ہے میری۔ بہت شکریہ بہن، نجات عطا فرمائے۔ آپ اپنی ٹی وی کی آواز بند کر دیں اور اس کے بعد سوال مکمل کریں۔ جی اور میرا یہ سوال ہے کہ آج جو ہے یہ معاملات کو درست کرنے کے بارے میں ہے۔ جی تو معاملات کو ہم کیسے درست کریں اور ہم کیسے سمجھیں کہ ہمارا معاملات یہ درست ہے، اور اگر معاملات درست نہیں ہیں تو اس کے کیا نقصانات ہیں؟ بہت اچھا سوال ہے، ہمارے آج کے موضوع سے جڑا ہوا سوال ہے، بہت شکریہ۔ شاہین صاحبہ سے اور بات کریں، پیلی بھیت سے سوال پوچھنا چاہتی ہیں۔ خیر مقدم، آپ کا شاہین صاحبہ سوال پوچھیے۔ جی السلام علیکم اطہر بھائی۔ وعلیکم السلام بہن شاہین۔ صاحب کو بھی سلام۔ جی وعلیکم السلام بہن۔ ہم تو بہت لمبے ٹائم سے آپ کا دیکھتے ہیں پروگرام۔ جزاک اللہ خیر بہن۔ اللہ آپ کی عمر میں سب لوگ برکت آمین آمین ثم آمین بہن، اللہ آپ کو بھی خوش رکھے۔ سب سے بڑی پریشانی ہمارے ساتھ یہ ہے، قریب ہماری شادی کو 15 سال ہو گئی، ماشاء اور اللہ، ہمیں خواب دکھتا ہے آئے دن، جب بھی کبھی خواب دکھتا ہے اس سے مطلب ہماری آپس میں ٹینشن بڑھ جاتی ہے، لڑائی ہو جاتی ہے۔ یہ خواب میں دیکھتے ہیں آپ؟ نہیں، خواب میں کسی کی بھی شکل میں کچھ بھی دکھ جاتا ہے، لیکن ہماری لڑائی ہو جاتی ہے، ہمارے شوہر کی۔ اتنا آپ لوگ بتاتے ہیں، پڑھتے بھی ہیں، لیکن کچھ ہو نہیں پا رہی ہے، جبکہ ماشاءاللہ سے نماز کی بھی پابندی رہتی ہے، بچے بھی ہمارے 2 ہیں، ایک قریب 11 سال کا ہے، ایک 14 سال کا ہے، تو وہ بھی ماشاءاللہ سے 3-4 سالوں سے لگاتار پابندی سے ہی نماز پڑھتے ہیں، ہمارے میاں بھی پڑھتے ہیں، اور لڑتے ہیں تو کہتے ہیں کہ یار تم جو کتنی بھی نماز پڑھ لو، کچھ کر لو، تمہاری بخشش نہیں۔ بہت شکریہ، آپ کا سوال پہنچ گیا ہے اور مفہوم بھی مولانا صاحب تک پہنچ گیا۔ مولانا صاحب، شوہر بیوی کا رشتہ بہت خوبصورت رشتہ ہے، لیکن یہاں جو مسئلہ ہمارے سامنے آیا ہے، اس میں ہمیں تو یہ لگتا ہے کہ دونوں ہی جو فریق ہیں ان کو غصہ زیادہ آتا ہے، غصہ آتا ہے، قوت برداشت کا فقدان ہے، غصے کو کنٹرول میں رکھنا چاہیے، جی اور اس پر قابو پانا چاہیے، اور جب بھی غصہ آئے تو کم سے کم 3 مرتبہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھ کر کے بائیں طرف تھوک دینا چاہیے، اس سے غصہ کم ہونے کے امکانات ہیں۔ اور جو بھی آپ کی حیت ہے بیٹھنے کی یا کھڑے ہونے کی یا لیٹنے کی، اپنی حیت کو تبدیل کر لیں یا وہاں سے اٹھ جایا کریں، تو انشاءاللہ العزیز غصہ کم ہو جائے گا۔ اور جب بھی آپ بستر پر لیٹیں
सोने के लिए रात में तो बावजू लेटें, बावजू लेटें और सूरह इखलास, चारों कुल पढ़ लें, आयतुल कुर्सी पढ़ लें, सूरह फातिहा पढ़ लें और ये सब पढ़ने के बाद अपने हाथ पे दम करके पूरे बदन पर जहाँ जहाँ भी आपके हाथ पहुँच सकते हो वहाँ अपने हाथ को फेर लें, इंशाअल्लाह ख्वाब बंदी होगी इससे। बिल्कुल सही फरमाया। और एक चीज़ मैं भी इसमें जोड़ना चाहता हूँ मौलाना साहब, एक दूसरे का हम ख्याल रखेंगे, एक दूसरे को हम मोहब्बत ज़्यादा करेंगे तो इंशाअल्लाह ताला बदले में हमें मोहब्बत ही मिलेगी। कहीं ना कहीं अना का मसला भी आ जाता है कि अगर उन्होंने डांट दिया है तो हम भी रूठ गए हैं, हमने मुंह फुला लिया है। अगर उन्होंने डांट भी दिया है उसको भी मुस्बत अंदाज में लेते हुए थोड़ी देर बाद उनको चाय का प्याला पेश करते हैं, किसी भी अंदाज में उनको राज़ी करने की कोशिश करनी चाहिए। कब तक गुस्सा रहेगा? इंशाअल्लाह ताला इन तदाबीर को ये इस्तेमाल करें और साथ में इन दुआओं का इस्तेमाल करें तो ताल्लुकात इंशाअल्लाह ताला बहाल होंगे। शाहीन साहिबा हैं गोरखपुर से अपने सवाल के साथ। खैर मक़दम आपका बहन शाहीन। वालेकुम अस्सलाम बहन, फरमाएं क्या सवाल है? हमारे दो सवाल हैं। पहला सवाल तो ये है कि जैसे कि घर में हमारे बहुत परेशानी है। अब मेरा बड़ा लड़का है वो बहुत नाफरमान हो गया है, बहुत नेक बच्चा हमारा था, लेकिन अभी कोई भी बात ऐसा कुछ कहते हैं, कहीं भी कुछ भी जो है हम बोलते हैं वो सुनने को राजी नहीं होता है, अपनी मन की वो करता है। दुकान उसके लिए हम खोल के बैठा दिए, लेकिन उस पर ध्यान नहीं देते हैं। बहुत शुक्रिया, आपके दोनों सवाल हमने नोट कर लिए हैं। गुलाम मुस्तफ़ा साहब का सवाल और नोट कर लेते हैं, हमारी फ़ोन लाइन पर इस वक्त मौजूद हैं। खैर मक़दम आपका गुलाम मुस्तफ़ा साहब, सवाल पूछिए। गुलाम मुस्तफ़ा, वालेकुम अस्सलाम, जमशेदपुर से हमारे साथ हैं। जी मेरा सवाल यह है कि जब जमात में जाते हैं और कुछ रकातें छूट जाती हैं, जैसे 4 रकात की नमाज है और जिसमें हम चौथी रकात पे पहुंचे, तो पहले उसको फिर कैसे उसको अदा करेंगे? उसमें बहुत पहले शुक्रिया, तीसरी पढ़ेंगे या पहले दूसरी पहले पढ़ेंगे? बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। और ये मौलाना साहब फ़िक्रमंदी का इजहार है कि आप नमाज के तईं संजीदा होते जा रहे हैं। एक तो इन्होंने 4 रकात की बात कही है, इन ज़ुहर की नमाज है, असर की नमाज है, मगरिब की नमाज, इनका तरतीब बताएं अगर रकात छूट जाती है तो। देखिए उसका तरीक़ा ये होता है, मिसाल के तौर पर आपकी एक रकात, 3 रकातें छूट गई हैं, एक रकात आपको इमाम के साथ में ली है, फिर इमाम ने सलाम फेर दिया, आप खड़े हो गए। खड़े होने के बाद असर 9 तरीक़े से सना पढ़ेंगे आप, औज़ बिल्लाह बिस्मिल्लाह पढ़ेंगे आप, औज़ बिल्लाह बिस्मिल्लाह पढ़ने के बाद सूरह फातिहा पढ़ेंगे, सूरह फातिहा पढ़ने के बाद में फिर आप कोई सूरत पढ़ेंगे। फिर आपकी एक रकात मुकम्मल हुई, तो ये रकात जो आपकी मुकम्मल हुई और पहले एक रकात जो इमाम के साथ में पढ़ा है आपने, ये 2 रकातें आपकी हो गई। फिर आपको अत्तहियात में बैठना पड़ेगा जी, अत्तहियात पढ़ेंगे। अत्तहियात पढ़ने के बाद फिर आप खड़े हो गए, 2 रकातें आपकी हो गई। लेकिन चूंकि जो आपको रकात मिली है वो खाली मिली है, भरी हुई नहीं मिली है, इसलिए आपकी जो तीसरी रकात होगी वो भी भरी हुई होगी। जी, सूरह फातिहा पढ़ेंगे, कोई सूरत मिलाएंगे, उसके बाद फिर आप खड़े होंगे, फिर चौथी रकात को आप खाली पढ़ेंगे, सिर्फ सूरह फातिहा पढ़ेंगे। इस तरह से आप अपनी नमाज को मुकम्मल करें। बहुत शुक्रिया। मोहम्मद गौस साहब कर्नाटक से सवाल पूछना चाहते हैं। खैर मक़दम आपका मोहम्मद गौस साहब, सवाल पूछिए। जी फरमाएं गौस साहब, क्या सवाल है? मैं जो भी काम करूंगा आज मेरे काम में बरकत क्यों नहीं है, ये सवाल लेके मैं कितने दिन से परेशान हूँ। कारोबार में खैर बरकत नहीं है। बहुत शुक्रिया कॉल करने के लिए मौलाना साहब। कारोबार के ताल्लुक़ से इनका भी सवाल है, मोहम्मद गौस साहब का, और बहन शाहीन का भी गोरखपुर से यही सवाल है कि घर में परेशानी है, कारोबार में खैर बरकत नहीं है, क्या इक़दाम करने की ज़रूरत है? कारोबार में बरकत नहीं है, उसके लिए सबसे पहली दरख्वास्त तो ये है कि भाई नमाज पढ़ें, नमाज की पाबंदी करें, तौबा इस्तग़फ़ार करें, और साथ साथ रोज़ाना कम से कम 100 मरतबा अस्तग़फ़िरुल्लाह अस्तग़फ़िरुल्लाह इस्तग़फ़ार के तस्बीह आप पढ़ लें जी। और अगर मुमकिन हो सके तो रोज़ाना दरूद शरीफ को भी साथ में मिला लें इसके साथ में, और या लतीफ़ हो 133 मरतबा, अल्लाह समद 1000 मरतबा रोज़ाना पढ़ने, तो इंशाअल्लाह रोज़ी भी आएगी और रोज़ी में बरकत भी होगी। और जो गोरखपुर से शाहीन साहिबा का जो एक सवाल था, उस सवाल के अंदर गालिबन ये बात भी थी कि वो कह रहे हैं कि मेरा बेटा बड़ा नाफरमान हो गया। इस दूसरे सवाल पर बात करने से पहले मौलाना साहब एक कॉलर मुंतज़िर हैं, आपकी इजाज़त हो तो उनका सवाल भी हम शामिल कर लेते हैं। महबूब साहिबा हमारी फ़ोन लाइन पर मुंतज़िर हैं। खैर मक़दम आपका महबूब साहिबा। वालेकुम अस्सलाम बहन, फरमाएं क्या सवाल है? क्या हमारा सवाल ये है कि हमारी बहन की लड़की है, उसने पसंद से शादी की है और वो कभी इधर घर पे आना नहीं चाहती वो, तो उसको इधर आने के लिए क्या करना चाहिए?
बहुत शुक्रिया बहन, आपका सवाल हमने नोट कर लिया है और जवाब के लिए कुछ लम्हों का आपको इंतज़ार करना होगा। मीम साहिबा हमारी फ़ोन लाइन पर आ चुकी हैं दिल्ली से अपने सवाल के साथ, उनसे अपनी बातचीत का आगाज़ करते हैं। खैर मक़दम आपका शमीम साहिबा, सवाल पूछिए। शमीम साहिबा टीवी की आवाज़ बंद कर दीजिए और सवाल पूछिए। जी फरमाएं शमीम साहिबा, हमारी फ़ोन लाइन पर आप मौजूद हैं, टीवी की आवाज़ बंद कर दीजिए और सवाल पूछिए। ग़ालिबन शमीम साहिबा से हमारी बात नहीं मुकम्मल हो पाएगी। एक कॉलर और हमारी फ़ोन लाइन पर आ चुकी हैं, बुशरा साहिबा हैं, उनसे हम बात करते हैं। बेंगलोर से हमें फ़ोन कर रही हैं। खैर मक़दम आपका। बुशरा साहिबा सवाल पूछें। हमारे सास, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। हमारे सास का इंतकाल मुहर्रम के 5 तारीख में होगा। जी जी जी। हमें वो 5 तारीख में से ये करते हैं, बत्ती करते हैं। वो बत्ती करने का सही थी, वो उसके बारे में बोलो। वो आपका ज़बान का है, लेकिन मफ़हूम हम तक पहुंच रहा है मौलाना साहब। मफ़हूम यही है सवाल का कि इसाले सवाब कैसे करें जी मरहुमा के लिए। देखिए, मरहुमों के इसाले सवाब करते रहना चाहिए, गाहे बगाहे करते रहना चाहिए। उनके हमारे ऊपर हुकूक हैं और उन हक़ को पामाल नहीं होने देना चाहिए। बेहतर तरीक़ा ये है कि आप ख़ुद अपने तौर से सदक़ात वग़ैरह के ज़रिए, कुरान शरीफ की तिलावत वग़ैरह के ज़रिए उनको सवाब पहुँचाते रहें। और शॉर्ट टाइम में एक अच्छा सवाब पहुँचाने का तरीक़ा ये है कि आप सूरह इखलास 3 बार पढ़ लें, रोज़ा शरीफ 3 बार पढ़ लें और पढ़ करके नियत कर लें कि अल्लाह हमने जो कुछ पढ़ा है इसका सवाब हमारी सास मोहतरमा को फ़लाँ को आप पहुँचा दीजिए, तो उनकी रूह को वो सवाब मिल जाया करेगा। ये बहुत आसान तरीक़ा है। बक़िया और भी जो तरीक़े हैं राइज हैं, आप उनको इस्तेमाल कर सकते हैं। बहुत शुक्रिया। सुल्ताना साहिबा पुणे से सवाल पूछना चाहती हैं। खैर मक़दम आपका। सुल्ताना साहिबा सवाल पूछिए। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। बताएं सुल्ताना साहिबा। भाईजान, वो हमारे एक रिश्तेदार है, उनके जरा आपस में थोड़े से झगड़े हो गए। उनका उसमें कुछ ये नहीं था, फिर भी अभी 2-2.5 महीने हो गए उनको पुलिस लोग ने गिरफ्तार किया है ना। तो ऐसा बोलते कि अभी काम होगा, जब होगा। वो पुलिस लोग को सबको पता है कि इनका उसमें कुछ नहीं है, फिर भी आज कल छोड़ेंगे ऐसा बोलते बोलते अभी 2.5 महीने हो गए, पर कुछ हो रहा ही नहीं। कुछ ना कुछ बीच में आ ही जा रहा है। तो इसकी क्या वजह है, क्या हो सकता है? यानी आपस में जो तलखी थी उसके नतीजे में ही उनको हाँ। बहुत शुक्रिया। वो जो अभी पुलिस में जिनको अंदर रहता है ना, उनका वो झगड़े से कोई ताल्लुक नहीं था, वो खाली कंप्लेंट लिखाने के लिए गए थे। बहुत शुक्रिया। आपके सवाल का मफ़हूम पहुंच गया है और उसके संजीदगी का भी हमें एहसास हो रहा है। मोहम्मद कलाम साहब का लखनऊ से सवाल और शामिल कर लेते हैं। खैर मक़दम आपका। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। मोहम्मद कलाम साहब सवाल मुकम्मल कीजिए। जी मैं दवा कर रहा हूँ पेट के लिए, तो दवा खा रहा हूँ, ठीक हो जा रहा है, फिर जैसे 1 दिन बीतता है फिर पेट में दर्द होना शुरू हो जाता है। तो दवा कुछ बताइए कि ताकि ये मेरा सही हो जाए। बहुत शुक्रिया। मौलाना साहब दवा ये कर ही रहे हैं, दुआ की ज़रूरत है। एक तो ये है, इस दुआ को याद कर लें, अल्लाहुम्मा इन्नी अऊज़ु बिका मिनल बरसी वल जुनूनी वल जुज़ामी वसय्यिल अस्क़ाम। फजर की नमाज के बाद 3 मरतबा और मगरिब की नमाज के बाद 3 मरतबा इसको पढ़ करके माने में दम करें और पी लिया करें। एक दूसरी दुआ में बतला देता हूँ, कुरान शरीफ की आयत है, ला फीहा गौलुन वला हुम अन्हा युनज़फ़ून। ला फीहा गौलुन वला हुम अन्हा युनज़फ़ून। इसको भी साथ में 3-3 बार सुबह शाम पढ़ करके पानी में दम करके पी लें, इंशाल्लाह शिफा भी मिलेगी इंशाल्लाह ताला। सुल्ताना साहिबा का पुणे जो सवाल है आपके पास है, रिश्तेदार जो आपस में तलखी थी और उसके नतीजे में ये हुआ कि वो बंद हैं कई महीने से, और मसला ये है कि यहाँ कोई बात भी नहीं थी जी, और खामखा के लिए उन लोगों ने लड़ाई की है। ठीक है, तो जाहिर सी बात है उसका जो एक अंजाम होना चाहिए वो अंजाम वो भुगत रहे हैं, उनको उसकी सजा मिल रही है। तो इस बात को भी लिहाज करना चाहिए कि आपस में जो लड़ाई झगड़ा है उससे दूर रहना चाहिए, उससे बचने की कोशिश करना चाहिए। थोड़ी देर के लिए अगर आदमी ये समझे कि चलो यार मैं मजलूम ही हूँ या मैं छोटा बन जाऊँ, तो उसको अपनी मजलूमियत को, छोटेपन को बर्दाश्त कर लेना चाहिए और प्यार और मोहब्बत और मरवत को बरूएगार लाते हुए सुलह करने की कोशिश करना चाहिए। रही बात कि वो जेल के अंदर हैं या कैद में हैं, तो उससे रिहाई के लिए और उससे छुटकारे के लिए एक वजीफ़ा कर लिया करें, रब्बि अन्नी मग़लूबुन फंतसिर, रब्बि अन्नी मग़लूबुन फंतसिर। रोज़ाना 100 बार पढ़ें,
इंशाअल्लाह रिहाई जल्दी होगी इंशाअल्लाह ताला। बहन शाहीन का जो सवाल है, बेटा नाफरमान हो गया है, उसके ताल्लुक से रहनुमाई। अवलन तो ये है कि उसकी जो बाहर की उठक बैठक है जी, घूमना फिरना है जिन बच्चों के साथ में, उस पर ब्रेक लगाएं। और हर माँ बाप से, खुद मैं अपने आप से भी दरख्वास्त करूँगा कि कम से कम बच्चा कहाँ जा रहा है, किसके साथ में जा रहा है, किसके साथ में उठना बैठना है, इस पर माँ बाप की निगाह होनी चाहिए। वरना बहुत कर दिया करती है। उनकी जो शाहीन साहिबा है, उनसे मेरी दरख्वास्त ये है कि हर फर्ज नमाज के बाद 3 मरतबा इस आयत को पढ़ें, रब्बना हब लना मिन अज़वाजिना व ज़ुर्रियातिना क़ुर्रत आयुन वजअलना लिलमुत्तक़ीना इमामा। और जब बच्चा सोने के लिए बिस्तर पर जाए, चाहे तेल वगैरह की मालिश के बहाना, उसके पेशानी पे अपना सीधा हाथ रख करके 21 बार या शहीदो या शहीदो या शहीदो पढ़ें। इंशाअल्लाह अज़ीज़ उसकी आदत व अतवार के अंदर तब्दीली ज़रूर आएगी इंशाअल्लाह ताला। 2 कॉलर और हैं मुंतज़िर। कुलसूम साहिबा हैं गोरखपुर से। खैर मक़दम आपको कुलसूम साहिबा, सवाल पूछिए। कुलसूम साहिबा, आप तक हमारी आवाज़ पहुंच रही है तो फरमाएं क्या। वालेकुम अस्सलाम, फरमाएं क्या जानना चाहती हैं। जी अतर भाई, मेरा ये पहला सवाल ये है कि जैसे मतलब 2014 से ही हम अपने चेस्ट का इलाज कर रहे थे, ठीक है, तो बाएं साइड का, तो वो डॉक्टर जो इधर रमजान में हमने जो जांच करवाई तो उसमें मतलब 2-3 डॉक्टर से दिखा चुकी, तो उसमें लोग बता रहे हैं जैसे गांठ है। फिर एक लेडीज डॉक्टर से दिखाई तो उन्होंने बताया कि चेस्ट में सूजन है। तो हमें मतलब मौलाना साहब से जानना है कि मतलब कोई दवा बताएं जो हम पढ़ कर पिएं पानी में या फिर अमल करें, जिससे मतलब हमारा दर्द खत्म हो जाए। बहुत शुक्रिया। सख्त है गांठ आपकी? सवाल ये है जैसे मेरे 4 भाई हैं जी, तो चारों के लिए मुझे मतलब कुछ ऐसी दवा जानना है जो हम पढ़ें और वो चारों आपस में प्यार मोहब्बत करें। आपस में मोहब्बत। बहुत शुक्रिया बहन, 2 सवाल आपके हमने नोट कर लिए हैं और जवाब के लिए कुछ लम्हों का इंतज़ार। अहमदाबाद से हमारे कॉलर और हमारी फ़ोन लाइन पर मौजूद हैं। खैर मक़दम आपका। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम, अपना नाम बता दीजिए। मोहम्मद यूसुफ। खैर मक़दम आपका मोहम्मद यूसुफ साहब, फरमाइए क्या जानना चाहते हैं। अहमदाबाद से बोलता हूँ मैं। मैंने एक ख्वाब देखा था जी, वो इस तरीके से था कि मैं मगरिब की नमाज के बाद हमारे दोस्त लोग और कुछ रिश्तेदार बैठे थे हम लोग, उसमें हमारे एक दोस्त आए, उनका नाम मूसा भाई साहब। वो आए, मुझे कहा कि मैंने कुछ परेशानी उनको बताई नहीं थी, मैंने से उन्होंने कहा कि तुम ऐसा करो, रोज 100 मरतबा दूर से पढ़ा करो। मैंने कहा चलो अपने साथ पढ़े, आज 100 आप भी पढ़ो मैं भी पढ़ो, अपने सब पढ़े। नहीं, आपको सिर्फ सुबह 7 से 8 में ये दूर से पढ़ना है, ऐसा उन्होंने बताया ख्वाब में मेरे। और मैं अब ये सोचता हूँ कौन सा दूर पढ़ूँ। मेरे को दूर याद है वैसे तो, इसी कौन सा दूर मुफीद रहेगा। बहुत शुक्रिया मां साहब, सवाल आप तक पहुंच रहा है जी। भाई की रहनुमाई फरमाएं, किस तरफ इशारा है। ख्वाब बेहतर है और दरूद शरीफ पढ़ने से बहुत सारे मामलात हल होते हैं और ख़ास तौर से रोज़गार वगैरह के अंदर इजाफा होता है और नबी अलैहिस्सलाम की शफ़ाअत हासिल होगी आपको और नबी अलैहिस्सलाम का दीदार भी आपको नसीब हो सकता है। 100 मरतबा रोज़ाना सुबह शाम दरूद शरीफ पढ़ लिया करें तो इंशाअल्लाह बहुत सारे उनके मामलात हल होंगे। रही बात कौन से दरूद शरीफ पढ़ें, तो एक छोटा दरूद है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप इसको पढ़ना चाहें तो पढ़ लें, लेकिन सबसे बेहतर दरूद जिसको दरूद इब्राहिमी कहा जाता है जो नमाज में हम पढ़ते हैं, अगर आप दरूद इब्राहिमी पढ़ लिया करें तो ये आपके लिए ज़्यादा ही मुनासिब होगा, वरना बक़िया और बहुत सारे दरूद हैं जो आपके लिए मुनासिब हों, आप उसको पढ़ लें। जैसा ख्वाब में इन्होंने बताया कि 8 बजे ही पढ़ना है, तो इस तरह की जो वो है तो क्या 8 बजे ही इसका एहतमाम करें? 8 बजे सुबह का मतलब ये है कि आप फजर की नमाज से और इशराक के वक्त के दरमियान में आप पढ़ लें तो ज़्यादा बेहतर है। बहन अर्शा का हमारे पास सवाल है, गाज़ीपुर से उन्होंने सवाल पूछा था, हमारे आज के मौजू का सवाल है। पहले तो उन्होंने दुआ की दरख्वास्त आपसे की है कि आप उनके हक़ में दुआ फरमाएं, और दूसरा सवाल था जो कि हमारा आज का मौजू है कि मामलात दुरुस्त कैसे करें और उसके नुकसानात भी वो जानना चाहती हैं। मामलात में अगर सफाई ना हो तो उसके नुकसानात क्या हैं? सबसे पहला मसला तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उनके जान में माल में बरकत दे, तमाम शुरू और फितन से अल्लाह उनको महफूज फरमाए। दूसरी बात, जहाँ तक मामलात की बात है, किसी से कोई भी मामला करें छोटा हो या बड़ा हो,
اور جس میں بھی آپ کے ساتھ میں کسی کا حق متعلق ہے، جس میں بھی کسی کا آپ کا حق متعلق ہے، مثال کے طور پر آپ ٹیچر ہیں یا پروفیسر ہیں، کسی کالج میں کسی اسکول میں آپ پڑھاتے ہیں، اب آپ کی جو اوقات متعین ہیں اس اسکول کے لیے، وہ اوقات آپ کے ان بچوں کے لیے ہیں، اسکول کے لیے. جی صحیح. ٹھیک ہے. ایسے ہی جس کام سے بھی آپ کا حق متعلق ہے، اگر اس کے اندر کوئی آپ گڑبڑی کرتے ہیں تو آپ حق تلفی کرنے والے ہیں. تو جس سے بھی آپ کے حقوق متعلق ہیں، جو بھی آپ کام کریں اس کو بالکل صاف ستھرا رکھیں، تاکہ کہیں ایسا نہ ہو کہ آپ حق تلفی کریں، اس حق تلفی کے ضمن کے اندر پھر آپ کی گرفت پکڑ ہو، دنیا کے اندر بھی آپ سے اعتماد اٹھ جائے اور آخرت میں بھی جو آپ کے حسنات ہیں، نیکیاں ہیں، وہ لے کر کے دوسروں کو دے دیجیے. ہاں، جیسے گھریلو معاملات ہیں، سماجی معاملات ہیں، روحانی معاملات ہیں، کاروباری معاملات ہیں، سارے معاملات میں آپ کو محتاط رہتے ہوئے حق تلفی سے بچنا چاہیے. میرے خیال سے یہی ان کے سوال کا جواب ہے. مولانا صاحب، ریشما صاحبہ فون لائن پر آ چکی ہیں مہاراشٹر سے، ان کا سوال بھی ہم نوٹ کر لیں. خیر مقدم آپ کا. ریشما صاحبہ ہماری فون لائن پر موجود ہیں، سوال پوچھیں. ریشما صاحبہ نہیں ہیں، نور جہاں صاحبہ ہماری فون لائن پر ہیں. فرمائیں نور جہاں صاحبہ، کیا سوال ہے آپ کا؟ وعلیکم السلام. کچھ بھی نہیں، ہمارا سب کچھ ہے. ہم اپنی بہن کی طبیعت بالکل ٹھیک نہیں رہتی، مولانا صاحب سے دعا کی درخواست اس کے نام سے بولیں گے ہم. اس کو بھی، اس کی بیٹی کو بھی، دونوں کو بھی. پروین ہے اس کی بیٹی کا نام، اپنی بہن کا نام شمینہ ہے. نام لے کر دعا کیجیے بس یہی. مولانا صاحب وہ بہت تکلیف میں ہے، خوب وہ سو کے ہی نماز پڑھتی ہے. کچھ تکلیف ہے، اٹھنے سے بیٹھ کے ہی نماز پڑھتی ہے کرسی پر. خوب اللہ کی بھی کرتی ہے، خوب خیرات بھی کرتی ہے، پھر بھی اس کو بہت تکلیف ہے گھر میں. بیمار سب، اس کا آدمی بیمار ہے، اس کا بیٹا بیمار ہے. شمینہ، اور دوسرا نام کیا بتایا آپ نے؟ صاحب سے دعا کے درخواست، نام لے کے دعا کیجیے بس یہی. اتنا ہی سوال ہے. وہ فون کتنے بار کریں، اس کا نہیں لگتا، ہمارا لگتا فون پر. بہن شبینہ ایک تو دعا کی درخواست ہے بس. شمینہ اور پروین صاحبہ، بس دونوں کا نام لے کر دوسرا نام آ گیا ہے پروین صاحبہ. بہت شکریہ، آپ کا سوال ہم نے نوٹ کر لیا. مولانا صاحب سے فوراً ہم درخواست کر رہے ہیں، مولانا صاحب دعا فرمائے بہنوں کے لیے. سمینہ اور پروین جہاں، جی اللہ رب العزت ان کی جو بھی جائز مقاصد ہیں اس کو اللہ رب العزت بار آور فرمائے. جو بھی حالات ہیں، مسائل ہیں، پریشانیاں ہیں، اللہ تعالیٰ محض اپنے فضل و کرم سے اس کو دور فرمائے. خیر کا، عافیت کا ان کے ساتھ میں معاملہ فرمائے. مولانا صاحب، محبوب صاحبہ کا ایک سوال ہے. بھانجی نے اپنی پسند کی شادی کی ہے، اب وہ گھر نہیں آتی. گھر سے مراد یہ ہے کہ اپنے مائکے نہیں آتی ہیں، واپسی کے لیے کوشاں ہیں، کیا کریں؟ اس کے لیے بہتر یہ ہے کہ ان کے گھر میں سے کوئی ایک جمعے کی نماز کے بعد 3 مرتبہ سورہ جمعہ پڑھ لے، اور سورہ جمعہ پڑھنے کے بعد ان کے حق میں جو ان کو گھر پہ لانا ہے ان کے حق میں دعا کرے. انشاءاللہ العزیز وہ لوگ جلد گھر واپس آئیں گے. ہاں، ایک کالر ہے ہمارے ساتھ، لیکن اس سے پہلے ایک سوال ہمارے پاس ہے کلثوم صاحبہ کا گورکھپور سے. انہوں نے بتایا کہ وہ سینے پر گانٹھ وغیرہ ہے، اس کے تعلق سے ان کا علاج تو چل رہا ہے مولانا صاحب، لیکن مزید انہوں نے آپ سے دعا کی درخواست کی ہے اور کوئی دعا ان کو بھی مشورہ چاہیے. اللہ رب العزت کسی بھی ایسے مہلک بیماری سے اللہ ان کو بچائے. لفظ یا اللہ یا اللہ یا اللہ اس کو کثرت سے پڑھیں، جب بھی ان کو موقع ملے اس کو پڑھنا شروع کر دیں. اور اللہم انی اعوذ بک من البرص والجنون والجذام وسیء الاسقام، اس کو صبح شام 3 بار پڑھیں. اگر ہو سکے تھوڑا سا منہ سے لعاب لے کر کے انگلی میں لگا کر کے جہاں بھی ان کو گانٹھ سمجھ میں آ رہی ہے وہاں پہ لگا لیں تو انشاءاللہ بڑا افاقہ ہوگا. اور جو بہترین علاج وہ کرا سکتے ہیں وہ علاج کا سلسلہ بھی جاری رہنا چاہیے. ان کا دوسرا جو سوال ہے کلثوم صاحبہ کا، آپس میں محبت کس طرح سے پیدا ہو؟ غالباً وہ بھائیوں کے تعلق سے انہوں نے کہا ہے. تو جو بھی کھانا وغیرہ پکتا ہے ان کے گھر کے اندر 100 مرتبہ یا واجد وغیرہ پڑھ کر کے اس کھانے میں دم کر دیں، اور جو بھی ان کے بھائی ہیں وہ لوگ ہیں سب کھائیں تو انشاءاللہ العزیز آپس میں میل و محبت بڑھے گی. اللہ بہتری کا معاملہ فرمائے. شریف ہیں ہماری فون لائن پر اپنے سوالوں کے ساتھ. خیر مقدم، آپ کا سوال پوچھیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. شریف صاحب فرمائیں. میں یہ پوچھنا چاہ رہا تھا، بچوں کے نام کے بارے میں پوچھنا چاہ رہا تھا. جی، یہ اربین تاج جو نام ہے، بیٹی کا نام ہے ہمارے. اربین جی. اور کیف ایک ہے. کیف ٹھیک ہے.
जी शुएब एक है। शुएब एक, ठीक है। इनके नाम का माना जाना चाह रहा था सर, क्या? बहुत शुक्रिया। देखिए, नाम के माना जाने, बहुत शुक्रिया कॉल करने के लिए। मौलाना साहब, नाम के माना जाने से बेहतर तो ये है कि नाम ये समझें कि ये नाम मुनासिब है या नहीं, पहली बात। और दूसरी बात ये है कि नाम जिस वक्त बच्चे की विलादत हो उस वक्त इंतखाब बेहतरीन नाम का होना चाहिए, ये और बेहतर है। बेहतर तो यही है कि जब भी आप नाम रखें तो लोगों से, उलमा से पूछ करके रखें, मशवरा करें, मशवरा करके रखें कि इसका नाम, इस नाम का माना क्या है, बेहतर क्या होगा। उमूमन होता क्या है कि जब किसी के यहाँ बच्चे की पैदाइश होती है, लोग नाम पूछते हैं, तो जाहिर सी बात है अल्लाह के रसूल ने फरमाया है कि सबसे बेहतर नाम तो वो हैं जो अल्लाह के नामों पर नाम रखे जाएं, उसके बाद अंबिया किराम पर और फिर नबी अलैहिस्सलाम को जो सिफाती नाम है उस पर नाम रखे जाएं। जब लोगों को ये नाम बतलाए जाते हैं तो कहते हैं यार ये तो बहुत ओल्ड हैं, बहुत पुराने हैं, और हमारे महल्ले में, हमारे गाँव में, फला जगह ये नाम रखा, कोई ऐसा नाम बतलाइए जो बिल्कुल लेटेस्ट हो। और फिर लोग नाम को गढ़ते हैं, सही, नाम को गढ़ते हैं और गढ़ करके फिर उसको रखते हैं। फिर आप अरबी डिक्शनरी में ढूंढते रह जाएं, आप वो अल्फाज मिलते ही नहीं हैं। अच्छा, कई मरतबा ये होता है कि कोई कुछ नाम हमें कानों को अच्छा लग रहे हैं तो बगैर उसके माना जाने हमने नाम रख देते हैं। बहुत शुक्रिया मौलाना साहब, उम्मीद है शरीफ साहब को अपने सवाल का जवाब मिल गया है। मौलाना साहब, आपने रहनुमाई फरमाई, इसके लिए बहुत मशकूर और ममनून है आपके। इंशाअल्लाह ताला एक अगली मुलाकात का एक मरतबा फिर हमें इंतज़ार रहेगा एक नए मौजू के साथ। और प्रोग्राम राह निजात की रौनक को दोबारा करने के लिए और अपने मुफीद मशवरों को हम सब तक, आप सब तक पहुंचाने के लिए स्टूडियो में तशरीफ़ ला चुके हैं हमारे बहुत ही ख़ास मेहमान। आप सबकी पुरजोर फरमाइश पर नेशनल मेडिकल कॉलेज सहारनपुर के प्रिंसिपल और आलमी शोहरत याफ्ता तबीब जनाब डॉक्टर असलम खान साहब, मिलकर इस्तकबाल करते हैं। खुश आमदीद डॉक्टर साहब। शुक्रिया नाज़रीन, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो नाज़रीन, इस दौरान के आपके फ़ोन कॉल्स हम तक पहुँचे हैं, बातचीत के सिलसिले को बढ़ाते हैं आगे। गुज़िश्ता मुलाकात में डॉक्टर साहब आपने बहुत प्यारी बात कही थी कि किसी शायर ने भी क्या खूब कहा है कि मशरिक़ से हो बेजार, न मगरिब से हज़र कर, फितरत का इशारा है कि हर शब को सहर कर। तो सबात एक तगय्युर को है ज़माने में, हर शय तब्दील हो रही है, चाहे वो तरीक़ा इलाज हो, चाहे तरीक़ा तालीम हो। आपने ऑनलाइन ट्रीटमेंट की बात की थी गुज़िश्ता मुलाकात में। आज हम ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन, एडमिशन, एग्ज़ामिनेशन, इन तमाम चीज़ों के बारे में जानना चाहेंगे आपसे। बहुत सही कहा आपने। इंग्लिश का भी एक मक़ुला है कि नथिंग इज़ परमानेंट एक्सेप्ट चेंज। बेशक, तो इसमें कोई शक नहीं, तो जो चेंज है वो बहुत ज़रूरी है। अब ज़माने में इतना वक्त लोगों को नहीं रहा और माशाल्लाह लोगों में एबिलिटी भी इतनी आ गई। देखिए, जितना हम जब बच्चे थे, अब से 60 साल पहले, अब मेरी 66 की एज हो गई है, तो उस वक्त हम लोग ये जो चल रहा है, जो बच्चे जानते हैं, इसको अगर देखते तो ऐसा लगता है किसी और मखलूक में है। तो आजकल जो वो इस्तेमाल इंटरनेट का हो या फ़ोन का हो, फेसबुक का हो, व्हाट्सएप का हो, इंस्टाग्राम का हो, तो आपने बिल्कुल सही फरमाया कि हम जो अब अपने एडमिशन्स को ख़ास तौर से जो बहुत बाहर से, अभी ऑस्ट्रेलिया से भी हमारे यहाँ से कर रहे हैं, बाहर से सऊदी अरब से कर रहे हैं, इंडिया के कोने कोने से बच्चे, लड़की लड़के, पूना से लड़की पढ़ रही है, आयुर्वेदिक कोर्स कर रहे हैं। तो इस तरह से आयुर्वेदिक, यूनानी, होम्योपैथिक, एलोपैथिक जो भी कोर्स हैं, आप अपने नाम के साथ में जो आप सर्विस कर रहे हैं कहीं, सपोज अगर आप वहाँ पर जिस पोस्ट पे हैं, आप तरक्की चाहते हैं, तो आप हमारे यहाँ से डिप्लोमा कर लीजिए, उससे आगे आपको तरक्की मिल जाएगी माशाल्लाह। आप प्रैक्टिस करना चाहते हैं, प्रैक्टिस के लिए फर्स्ट एड देना चाहते हैं, फर्स्ट एड के कोर्स कर लीजिए। हमारे यहाँ तकरीबन 150 कोर्स, अल्ट्रासाउंड मशीन लगाना चाहते हैं, उसका कोर्स कर लीजिए। तो ये सारे कोर्स और बड़े सस्ते, देखिए अल्ट्रासाउंड का सिर्फ 1 साल का डिप्लोमा है, आप क्वालिफाइड उसके एक्सपर्ट हो जाएंगे और उसके बाद ही आप कर सकेंगे। अब ये गवर्नमेंट ने कर दिया है कि आप अगर क्वालिफाइड नहीं है तो आप अल्ट्रासाउंड नहीं कर सकते। प्रैक्टिस तो 18,000 रुपये सिर्फ फीस है 1 साल की, वो आप करिए और तैयारी घर पे कीजिएगा और उसके बाद में प्रैक्टिकल में आप आइए। आनंद नहीं आना चाहते किस तरह से, तो हम आपका वहीं पर इंतजाम करेंगे, जहाँ जिस भी शहर में आप रहते हैं वहाँ पर आप सीखिए। बिल्कुल, बहुत सारी सहूलतें हैं। डिप्लोमा देती है, इसमें हम नहीं देते, हम तो एजेंसीज हैं उनको तैयारी कराने में, ऑनलाइन एडमिशन के फैसिलिटेशन कराने में, उनको पढ़ाने में, कोच करने में, प्रॉब्लम आए उसको सुलझाने में। बिल्कुल। सहारनपुर से कॉलर हमारे साथ रीता है जी, बताइए सवाल क्या है। मैम नमस्ते। आदाब जी, फरमाइए। डॉक्टर साहब से बात करनी थी जी। सुन रहे हैं डॉक्टर साहब आपको? जी हाँ, सुन रहा हूँ। क्या नाम है आपका? ओके सर, नमस्ते सर। मैंने आपका प्रोग्राम देखा और आपसे ना मैंने दवाई मंगाई थी मम्मी की हार्ट की। तो सर दवाई से बहुत आराम हुआ, काफी फर्क पड़ा। सर अब प्रॉब्लम मेरी है कि सर मैं बहुत दुबली पतली हूँ, कमजोर भी हूँ, थोड़ा हमें दवाई बताएं सर।
جی آپ نے جو سوال پوچھا دبلے پتلا ہونے کا، ویسے دبلا پتلا ہر لڑکی ہونا چاہتی ہے، لیکن آپ پھر سے تھوڑا موٹا پتلے بھی دیکھنا چاہتی ہیں. مطلب میں کام بھی کرتی ہوں سر بہت، اور مطلب یہ ہے کہ میرے کو کمزوری. اچھا کمزوری ہے، ویکنیس ہے، یعنی کہ ٹائرڈ ہو جاتی ہے، تھک جاتی ہیں، بہت جلدی ایگزاسٹو ہو جاتی ہیں. تو اس کے لیے تو ہم نے معجون بنائی ہوئی ہے، اور ہمارا جو کیپسول ہے جو ہربو باڈی فٹ ہے اس میں نے ایسی ہرب ڈالی ہے کہ اگر کوئی دبلا پتلا ہے تو وہ بالکل اسمارٹ لگے گا. یعنی کہ کہیں پر اس کی کہنا چاہیے مسلس کچھ کمزور ہیں، بائسیپس نہیں بن پا رہے، تو وہ کھائے گا تو اس کے بن جائیں گے، اور اس میں ایک دم سخت ہو جائیں گے، مطلب ڈھیلے نہیں رہیں گے مسلس وغیرہ، کمزوری نہیں رہے گی، ایگزاسٹو فیل نہیں کریں گے، اس کے جو ٹیشوز ہیں وہ ایک دم چمکدار ہوں گے، سیلز اس کے کام کریں گی، کوئی بیماری نہیں ہوگی. تو آپ وہ کھائیے اور معجون منگائیے ہمارے یہاں سے. باقی پھر بھی آپ اپنا ٹیسٹ کرا کے بھیج دیجیے بلڈ کا CBC، انشاءاللہ کوئی اور بات دیکھیں گے تو ہم اور مزید دوائی بھیج دیں گے آپ. بالکل. نمبر جو ہے رابطے کا وہ لگاتار ٹی وی اسکرین پہ فلیش ہو رہا ہے. ڈاکٹر صاحب آپ نے ہربو باڈی فٹ کا نام لیا، یہ دبلے پتلے لوگوں کو تندرست بناتا ہے، یعنی انہیں ان کا فزیک ٹھیک ہو جاتا ہے. جو لوگ اوبیسٹی کا شکار ہیں کیا ان کے لیے بھی کارآمد ہے؟ بالکل ان کے لیے بھی ہے، کیونکہ دیکھیے ہمارا باڈی ماس انڈیکس BMI اگر ہمارا ٹھیک نہیں ہے تو ہم ساری عمر بیمار رہیں گے، اور ہارٹ کی پرابلم رہے گی، ہمیں بلڈ پریشر کی پرابلم رہے گی. تو ہمارے اس کو ہم نے جو بنایا ہے اس پروڈکٹ کو، اس میں وہ ہربس ڈالی ہیں جو ہمارے BMI کو مینٹین رکھتے ہیں، باڈی ماس انڈیکس. جس کا باڈی ماس انڈیکس یعنی کہ جتنی اس کا ویٹ ہے، جتنی اس کی ہائٹ ہے، جتنی اس کی ایج ہے، اس کے اکارڈنگ اس کا ویٹ نہیں ہے تو لازمی بیمار رہے گا. چونکہ ہارٹ کی ایک کیپیسٹی ہوتی ہے، وہ اتنی دور تک پہنچا سکتا ہے بلڈ کو، اس سے زیادہ اگر اسے ویسلس میں جانا پڑے گا تو ہارٹ بیمار ہو جائے گا. تو اس لیے ہم نے پروڈکٹ بنایا ہے. ساتھ ساتھ اس میں یہ دیں اس کو باڈی ہربو فٹ، اور ساتھ ساتھ ہارٹ ریسٹ بھی دیں، کیونکہ ہارٹ کو بھی اس سے طاقت ملے گی. دونوں اگر ایک ساتھ کھائے جائیں تو بہت فائدہ کرے گا. یہ اوبیسٹی والوں کے لیے. جی. اور جہاں تک ریتا کا مسئلہ آپ نے بتایا کہ معجون کلونجی. جی ہاں، اس کو معجون دیں، اس میں ہارٹ ریسٹ دینے کی ضرورت نہیں ہے کیپسول کی. اس کو معجون دیں اور باڈی ہربو فٹ دے دیں. انشاءاللہ کرشمہ کا یہ بہت کرشمائی پروڈکٹ ہے. آپ دیکھ ہی رہی ہیں جتنے کالس آتی ہیں، تو ہندوستان سے باہر سے میرے پاس ہی بہت کالس آتی ہیں. تو میرا نمبر بھی شاید بہت لوگوں کو معلوم ہے، اور جن کو شاید معلوم نہ ہو لکھ لیں 9997153735. چاہے ایڈمیشن کے بارے میں بات کرنی ہو ایک بار ریپیٹ کر دیجیے. 9997153735. صبح 9 سے 4 تک آپ بات کر سکتے ہیں اس پہ. تو انشاءاللہ آپ کو ایڈمیشن میں کوئی دقت ہو رہی ہو، کوئی پریشانی ہو رہی ہو، سمجھ میں نہ آ رہا ہو ویب سائٹ کیسے کھلتی ہے ہماری nmcpharma.com، یا NMC سہارنپور لکھ دیں، یا ڈاکٹر اسلم لکھ دیں، تو گوگل پہ جو بھی لکھیں گے انشاءاللہ وہ کھل جائے گا ویب سائٹ. اور ایک دم کھلتے ہی آپ اسے فارم بھر سکتی ہیں، ہمیں سے فیس جمع کر سکتے ہیں. تو پھر بھی کوئی پرابلم ہو، اس لیے میں نے نمبر بتایا 9997153735. تو آپ اسے 9 سے 4 بجے تک کر سکتے ہیں. جی. اور اگر آن لائن دوائیں منگوانا چاہیں تو اس کا پروسیس کیا ہے ڈاکٹر؟ تو اس کا پروسیس تو یہ ہے کہ جو ہمارے نمبر nmcpharma.com کے فلیش ہو رہے ہیں آپ کے جی سلام کے پروگرام میں ہی، رائے نجات کا سب سے اچھا پروگرام مانا جاتا ہے تمام دنیا میں ماشاءاللہ، اور وہ اس کا شرح آپ کو اور جی سلام کو سب کو جاتا ہے. تو یہ نمبر پہ بات کریں اور اپنی پرابلم بتائیں تو وہ پرابلم میرے تک پہنچ جائے گی، انشاءاللہ دوائی ان کے گھر پہنچ جائے گی. بالکل. بات ہو رہی تھی ڈاکٹر صاحب کہ بدلتے موسم میں بہت ساری انسان کے جسم میں بھی تبدیلیاں آتی ہیں، امیونٹی بھی کم ہو جاتی ہے. تو امیونٹی بڑھانے میں معجون کتنا معاون ثابت ہوتا ہے؟ بالکل صحیح کہہ رہے ہیں آپ. دیکھیے جوارش ہے یا معجون ہے، اور یہ آپ کے سچے موتیوں سے بناتے ہیں، سونے سے بناتے ہیں، اس سے کرتے ہیں، تو وہ چیز ہے وہ اسپیسیفک لوگوں کے لیے ہوتی ہے اگر کوئی کسی کے لیے اسپیشل بنے. لیکن یہ جو ہم نے معجون بنائی ہے، میں نے بتایا نا ابن سینا سے لے کے اب تک کسی نے اس پہ غور نہیں کیا. قرآن حدیث اس میں شامل کر دیے. جب قرآن حدیث کی بتائی ہوئی انسٹرکشن پہ ہم چلیں گے تو انشاءاللہ ہماری باڈی کی امیونٹی آٹومیٹکلی بڑھے گی. اور سب سے بڑی جو حدیث رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ہے وہ یہ ہے ارلی ٹو بیڈ ارلی ٹو رائز، کہ بہت عشاء کے وقت نماز پڑھ کے سو جائیے اور صبح فجر سے پہلے اٹھ جائیے تہجد کے وقت. پھر دیکھیے آپ بیمار ہوں گے نہیں انشاءاللہ. خدا کا نام لیجیے، خدا کو یاد کیجیے، خدا سے گڑا کے دعا مانگیں. بالکل بالکل ڈاکٹر صاحب صحیح فرمایا آپ نے. اور انہی قیمتی ہدایات اور مفید ارشادات کے ساتھ ہم آپ سے اجازت لیتے ہیں. بہت بہت شکریہ اسٹوڈیو میں تشریف لانے. السلام علیکم ناظرین. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. تو ناظرین آج ہماری اور آپ کی ملاقات کا یہ سلسلہ یہیں تک.